औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलाम अलैकुम। मैं आपका मेज़बान अतहर काज़मी स्पेशल ट्रांसमिशन में आपका खैर मक़दम करता हूँ। खदीजा टीवी की इस बराह रास्त नशियात में इस वक्त मैं शहर अज़ा लखनऊ से 8वीं के जुलूस के, जिसको चुप ताज़िया कहते हैं, एक कदीमी जुलूस जो अपने रास्तों से गुज़रता हुआ मंजिल मकाम तक पहुँचेगा और ये यहाँ से काज़मैन पहुँचेगा और वहाँ पर इख्तिताम पजीर हो जाएगा। आज 8 रबीउल अव्वल है। हमारे और आपके 11वें इमाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत की तारीख़ है। तो हम पेश करते हैं आज इमाम की खिदमत में उनके वालिद माजिद का पुरसा और तमाम उन अहले अज़ा के खिदमत में कि जो इस 2.25 महीने जिन्होंने मौलाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम या सैयद शुहदा की अज़ादारी को इस अंदाज़ में बर्पा किया कि पूरी दुनिया तक पैगाम मोहब्बत और पैगाम इंसानियत पहुँचाने की वसअत हासिल करते रहे। नाज़रीन, हमारी कोशिश होगी कि हम उन तमाम लोगों से गुफ्तगू करें जो यहाँ पर आए हैं अज़ादार बनकर और अपने मौला को खराज अक़ीदत पेश कर रहे हैं। अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा अलविदा। गूंजती है सदा अलविदा शहे करबला, अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा अलविदा। फसले अश्के अज़ा अलविदा, दिलबरे फातिमा अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा अलविदा। किस तरह रोक ले आपको, वास्ता किसका दें आपको, किस तरह रोक ले आपको, वास्ता किसका दें आपको, कैसे रुख़सत करें आपको, कैसे कह दे भला अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा अलविदा। साल भर अब कहाँ दिल को चैन, हिंद से जा रहे हैं हुसैन, साल भर अब कहाँ दिल को चैन, हिंद से जा रहे हैं हुसैन। है यही आज होठों पे बैन, शह को रुख़सत किया अलविदा अलविदा। नाज़रीन, इस वक्त इस शहर अज़ा लखनऊ के ये आखिरी जुलूस जिसको 8 रबीउल अव्वल हमारे 11वें सरकार हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की यौम शहादत, और इस वक्त ये मंजर आप इस शहर अज़ा लखनऊ से देख रहे हैं। यहाँ पर ये चुप ताज़िया जिस अंदाज से बढ़ा जा रहा है, हमारे सामने जो सवारी यहाँ पर पड़ी जा रही है, नाज़रीन यकीनन ये दिलसोज मंजर इस शहर अज़ा लखनऊ से दिखाया जाए। बेकफल बरादर, बरादर मेरा सलाम ले लो, जाती हूँ छुट कर मेरा भैया सलाम ले लो। तो नाज़रीन, आपने देखा किस तरीके से ये दिलसोज मंजर और ये 8वीं रबीउल अव्वल का जो आखिरी जुलूस चुप ताज़िये की शक्ल में रवादमा है। और इस वक्त इस शहर अज़ा लखनऊ से ये बराह रास्त नशरियात के हवाले से खदीजा टीवी पर ये तमाम मनाजिर आपकी खिदमत में पेश करने की मैं सआदत हासिल कर रहा हूँ। नाज़रीन, हमारी कोशिश रहेगी कि हम तमाम उन लोगों से भी रूबरू हों जो यहाँ दूर दराज से आए हैं और अपने आका और मौला को खिराज अक़ीदत पेश कर रहे हैं। 6 महीने के ऐ तशना लब, खून हमको रुलाएगा अब, ऐ शहीद जफ़ा अलविदा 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 ऐ हुसैन, अलविदा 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 अलविदा
السلام حیدر کربلا السلام جان شاہ ہدا السلام حیدر کربلا السلام فاتح القما السلام اے علی کی دعا الوداع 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 اے حسین الوداع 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 اے حسین الوداع الوداع اپنے بھیا سے جو چھٹ گئی ہائے وہ جیتے جی مر گئی گل خواتین میں ہے یہی زینب غمزدہ الوداع اپنے بھیا سے جو چھٹ گئی آئے وہ جیتے جی مر گئی اپنے بھیا سے جو چھٹ گئی آئے وہ جیتے جی مر گئی دل خواتین میں ہے یہی زینب غمزدہ الوداع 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 اے حسین الوداع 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 اے حسین الوداع الوداع ناظرین، جیسا کہ آپ کو علم ہے آج 8 ربیع الاول ہے، ہمارے اور آپ کے 11ویں آقا حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کی یوم شہادت ہے، اور آج ہم اس ایام ازا کا یہ آخری دن ہے، اور ہم اس شہر ازا لکھنؤ سے اس وقت ہمارے ساتھ عظیم المرتبہ شخصیت موجود ہیں ڈاکٹر یاسر عباس صاحب قبلہ، اور وہ ہمیں بتائیں گے کہ اس قدیمی جلوس کے بارے میں اور یہ ایام ازا کے بارے میں کیسے پیغام انسانیت اور پیغام حسینیت پوری دنیا تک درکار ہے آج کے اس پراشوب ماحول میں۔ بہت بہت خیر مقدم ہے سرکار۔ پہلا سوال یہ ہے کہ ہم الوداع کہہ رہے ہیں تو ہم الوداع کس بات کی کہہ رہے ہیں؟ کہ آیا کہ ہم غم حسین کو الوداع کہہ رہے ہیں یا امام حسین کو الوداع کہہ رہے ہیں؟ اور الوداع کہنے کا جو مقصد ہے اس میں کردار حسینی کو لے کر جو پیغام پہنچائے جا رہے ہیں اس کی کتنی ضرورت ہے، اشد ضرورت ہے آج کے دور میں؟ دیکھیے، ہم جو الوداع کہہ رہے ہیں وہ الوداع کہہ رہے ہیں کہ 2 مہینے 8 دن جو مہمان ہمارے گھروں میں آیا تھا وہ آج ہم سے رخصت ہو رہا ہے۔ آج امام حسین علیہ السلام جا رہے ہیں، آج ایام ازا کا آخری دن ہے۔ آپ دیکھیے، صبح کا وقت ہے، ہزاروں کا مجمع ہے، لوگ بے قرار ہیں، ہر شخص اپنے مولا کو خدا حافظ کہہ رہا ہے۔ یہ چپ تعزیہ بڑا قدیم تعزیہ ہے، اور آج روز شہادت امام حسن عسکری علیہ السلام بھی ہے۔ ہم آپ کے چینل کے حوالے سے اپنے زمانے کے امام کی خدمت میں اور تمام مومنین کی خدمت میں پرسہ پیش کرتے ہیں ان کے بابا کا اور ان کے جد کا۔ یہ چپ تعزیے کی بڑی قدیم تاریخ ہے، اور جناب احمد علی خان صاحب کو پھانسی کی سزا ہو گئی تھی اور ان کے گھر کا تعزیہ نہیں اٹھا تھا، تو جس شخص نے جنرل کا مرڈر کیا تھا، دونوں کا سیم نام تھا، تو وہ عدالت کے اندر حاضر ہوتا ہے اور حاضر ہو کے کہتا ہے کہ یہ شخص بے قصور ہے اور مرڈر قتل میں نے کیا ہے۔ تو جج جو ہیں باقاعدہ ان کو باعزت بری کرتے ہیں، تو وہ آتے ہیں، ان کے گھر کا تعزیہ نہیں اٹھا تھا، تو جو عزاداری میں چہلم کے بعد محرم تمام ہو جاتا تھا، جو 18 دن کا اضافہ ہوا، اور وہ لکھنؤ سے پوری دنیا میں 18 دن کا اضافہ ہوا، وہ اسی چپ تعزیے کی بدولت۔ وہ اپنا تعزیہ لے کے نکلے، خاموشی کے ساتھ روتے ہوئے، پورا شہر روتا ہوا ان کے پیچھے ہو لیا، اور اس میں ماتم نہیں ہوتا تھا، اس میں ایک شخص سواری پڑھتا ہوا چلتا تھا اور سارا مجمع گریہ کرتا ہوا چلتا تھا۔ تب سے لے کے آج کی تاریخ تک یہ ڈاکٹر آغا باقر صاحب کے عزا خانے کا تعزیہ اسی طریقے سے چپ تعزیہ اٹھ رہا ہے، اور یہ اب قوم کا تعزیہ ہے، ظاہر بات ہے۔ اور آپ کا چینل جس طریقے سے اس کا کوریج کر رہا ہے، آپ کی اس میں جتنی بھی تعریف کی جائے کہ پیغام حسینیت کو ختیجہ ٹی وی کے حوالے سے آپ گھر گھر پہنچاتے ہیں،
काबिल तारीफ़ है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमसे महवे गुफ्तगू थे डॉक्टर यासूब अब्बास साहब क़िबला। इस शहर आज़ा लखनऊ की एक ख़ास वजह यह भी है कि हम पैगाम हुसैनियत के साथ पैगाम हक्कानियत भी पूरी दुनिया में आम करते हैं। आप हमें दुआओं में ज़रूर याद रखें ताकि हमारी तवानाई बरकरार रहे और हम इसी तरीके से तालीमात मासूम की तरवीज करते रहें। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।